अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़ व अमान के साथ होंगे। आज के वीडियो में पूरी तरह से मेरे साथ रहिएगा, क्योंकि आज का वीडियो ना सिर्फ फैक्ट्स के ऊपर है, ना सिर्फ बहुत सारे हकायक आपके सामने आएंगे, बल्कि आज का वीडियो बेहद दिलचस्प है। और आज के वीडियो में ही आपको तमाम सवालात के जवाबात मिलेंगे, वो भी विद प्रूफ। आज के वीडियो में क्या क्या होगा, ये मैं आपको जो आज का रन डाउन है वो बताती हूँ। कि जनाब, बहुत सारे लोग मुझसे ये सवाल पूछते हैं, आप इस गवर्नमेंट यानी कि रियासत मदीना के अक्सर खिलाफ क्यों बात करती हैं। तो उसका जवाब मैं आपको विद प्रूफ्स दूंगी। साथ ही साथ मैं आपको बताऊंगी कि ARY चैनल और उनके तमाम एंकर पर्सन्स किस बड़ी मुसीबत में फंस गए हैं और किस तरह से बुरी तरह से नाकाम हुए हैं। इसहाक डार के ऊपर लगाए हुए इल्ज़ामात पे ना सिर्फ उन्होंने माफ़ी मांगी है, बल्कि कौन कौन से इल्ज़ामात थे जो झूठे साबित हुए हैं। और साथ ही साथ मैं आज ही की वीडियो में आपको ये भी बताऊंगी कि DJ बट, जिसने पूरी कौम की आंटियों, बाजियों और बच्चियों को नचाया, आज वो किस हाल में अपनी ज़िंदगी गुजार रहा है और कौन कौन से इल्ज़ामात लगा रहा है रियासत मदीना पे। और इमरान खान का टाइगर आज किस हालत में आ गया है कि उसके घर की तमाम चीज़ें बिक चुकी हैं। उसने अपने बारे में जो बताया कि किस तरह वो लोगों में जाता है, लोग उसको जलील करते हैं, ये सब कुछ आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी। तो चलिए शुरू करते हैं पहली खबर से। लेकिन उससे पहले हमेशा की तरह एक रिक्वेस्ट ये है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना हरगिज़ मत भूलिएगा। देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि मैंने आज तक कभी भी किसी गवर्नमेंट को सपोर्ट इस तरह से नहीं किया कि मैंने कभी वोट ही नहीं दिया, क्योंकि मैं जानती हूँ कि वोट देने का मुझे कोई फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि जो फैसले हैं वो कहीं और होते हैं। अच्छा, दूसरे नंबर पे ये कि बहुत सारे लोग कहते हैं कि आप खिलाफ क्यों बोलती हैं। देखिए, मुझे PTI की सबसे बुरी बात ये लगती है कि इनके वज़ीर मुशीरों से लेकर इनके आम जो इनके फॉलोअर्स हैं, उनको भी अगर आप देख लें तो वो इल्ज़ाम तराशी बेहद ज़्यादा करते हैं, और इतनी ज़्यादा करते हैं इल्ज़ाम तराशी। लेकिन जब उनसे ये सवाल पूछा जाता है कि इसका आपके पास सबूत क्या है, तो वो सबूत उनके पास नहीं होता। ज़्यादातर आपने नोटिस किया होगा कि जो PMLN को सपोर्ट करते हैं वो जियो न्यूज़ देखते हैं, और जो ज़्यादातर PTI को सपोर्ट करते हैं वो ARY न्यूज़ देखते हैं। अब मैं अपनी आंखों देखा है वाल आपको बताती हूँ कि एक मरतबा मैं खुद ARY न्यूज़ के अंदर बैठी हुई थी। वहाँ से एक ब्रेकिंग न्यूज़ जो है वो आने वाली थी, आने वाले चंद लम्हों में आगे अपने स्क्रीन पे देखनी थी, लेकिन मैं क्योंकि पहले वहाँ बैठी हुई थी तो मैं सब कुछ देख रही थी। और यकीन कीजिए कि किस तरह से वो न्यूज़ बनाई जा रही थी, किस तरह से वो न्यूज़ झूठ का एक पलंदा थी। और सबसे बढ़कर ये कि उनके जो रिपोर्टर्स थे, उनसे आई स्वीयर, मैं कसम खा के कहती हूँ, क्योंकि आज का जो दिन है, ये जो महीना जा रहा है रबियुल अव्वल का, इसमें मैं झूठ नहीं बोल सकती। तो मैं कसम खा के आपको कहती हूँ कि मैंने जब उस रिपोर्टर से ये पूछा कि आप इस तरह की खबरें शेयर करते हैं तो आपको कोई नदामत नहीं होती, उसने कहा कि सच पूछो जुनैरा, तो अंदर से मैं नून लीग का सपोर्टर भी हूँ और मैं उनको पसंद भी करता हूँ, लेकिन क्योंकि मेरा चैनल है, मेरी जॉब है, उनकी पॉलिसी है कि मैंने उनके खिलाफ खबरें देनी है, तो इसलिए मैं उनके खिलाफ खबरें देता हूँ। अब ARY जो है वो करता क्या है। ARY ने जनाबी आली, आपको मैं बताऊं कि 8 जुलाई 2019 को एक खबर नशर की। और खबर नशर किसने करवाई, यानी कि जो मीडियम है वो तो ARY न्यूज़ था, लेकिन इनके जो दो एंकर पर्सन्स थे, एक चौधरी गुलाम हुसैन थे इनके रिपोर्टर, और एक थे जी साबिर शाकिर। साबिर शाकिर को कौन नहीं जानता, सोशल मीडिया पे भी काफ़ी एक्टिव रहते हैं, अक्सर बड़े बड़े दावे कर जाते हैं, लेकिन उन दावों में कोई सदाकत नहीं होती है। अब साबिर शाकिर साहब ने और चौधरी गुलाम हुसैन ने इसहाक डार के ऊपर, जो कि हमारे साबिक वजीर ख़जाना भी थे, उनके ऊपर जो कुछ एलिगेशंस लगाए, उनके ऊपर शदीद किस्म की उनकी जो है ना इज्जत ख़राब हुई। और ना सिर्फ इज्जत ख़राब हुई है, बल्कि चैनल को करोड़ों रुपए का हर्जाना भी देना पड़ेगा। वो किस तरह से, सबसे पहले इन्होंने इसहाक डार के ऊपर जो इल्ज़ाम लगाया, एज यू नो कि पूरे PTI के जो लोग हैं उनका सबसे पहला एलिगेशन होता है करप्शन। उन्होंने पहला इल्ज़ाम ही इसहाक डार पे ये लगाया, 2019 8 जुलाई को ये खबर शाया की, नशर की, कि जिसमें उन्होंने कहा कि इसहाक डार जो है वो पूरे मुल्क का खजाना लूट कर बाहर भाग गए हैं। दूसरे नंबर पे जो उन्होंने एलिगेशन लगाया वो ये लगाया कि जो चुराया हुआ पैसा था, उसके जो पैसे जो उन्होंने बैंक अकाउंट्स में रखे थे, उन बैंक अकाउंट्स का ARY ने सुराग लगा लिया है, पता लगा लिया है कि वो पैसा दरअसल इसहाक डार के कौन से अकाउंट्स में पड़ा हुआ है। तीसरा जो इल्ज़ाम इन्होंने लगाया इसहाक डार के ऊपर, वो लगाया कि गवर्नमेंट के साथ, यानी PTI जो कहती थी ना कि हम इनसे छीन कर 200 अरब रुपया वापस लेकर आएंगे, तो उस हवाले से इन्होंने बड़ा दावा किया और इन्होंने कहा कि इसहाक डार जो हैं
ان سے پیسہ لینے کے لیے اس گورنمنٹ نے ڈیل بھی کر لی ہے اور واپس آنے کی اجازت اس صورت میں دی ہے اسحاق ڈار کو کہ وہ پاکستان واپس اس صورت میں آ سکتے ہیں کہ اگر وہ لوٹا ہوا پیسہ جو ہے وہ واپس کریں گے۔ معاملہ صرف یہیں تک نہیں رکا بلکہ انہوں نے اسحاق ڈار کے اوپر ایک اور الزام لگایا، اور وہ یہ لگایا کہ انہوں نے ان کے کچھ لوگوں کو موت کی دھمکیاں بھی دی ہیں جو ان کے بارے میں خبروں کو ریویل کر رہے ہیں۔ اب اس کے بعد ارشد شریف ARY کے ایک اور اینکر پرسن ہیں جناب جی، انہوں نے جناب 8 اگست دوبارہ یعنی کہ ایک مہینے کے بعد 2019 ہی میں دعویٰ کیا کہ نون لیگ کے جو فائنینشل مانیٹرنگ کے یونٹ کے جو انچارج تھے، یعنی کون انچارج تھے، اسحاق ڈار ہی تھے، انہوں نے کہا کہ انہوں نے اداروں کو کام نہیں کرنے دیا اور اپنا انفلوئنس استعمال کیا۔ اب اسحاق ڈار جو تھے وہ اس چیز کے اوپر کافی ٹرول ہو رہے تھے، پوری دنیا نے اس چیز کو مان لیا تھا کہ ہاں اسحاق ڈار نے یہ سب کچھ کیا ہے۔ اسحاق ڈار نے کیا کیا جناب، ان تینوں لوگوں کے خلاف اور ARY نیوز کے خلاف مقدمہ درج کر دیا۔ کہاں کر دیا جناب؟ لنڈن ہائی کورٹ میں، اور اس میں انہوں نے جو شکیں ڈالی وہ ہتک عزت کی بھی تھی اور غیر قانونی مداخلت کی بھی تھیں اور غلط الزامات کی بھی تھیں۔ تو فائنلی جو لنڈن ہائی کورٹ ہے انہوں نے جو اپنا فیصلہ سنایا اس میں انہوں نے گلٹی قرار دیا۔ کس کو قرار دیا جی؟ ARY کو، کیونکہ ظاہر بات ہے کہ وہاں پر جب انہوں نے میرٹ پہ فیصلہ کیا تو میرٹ پہ فیصلہ کرتے ہوئے انہوں نے ARY اور صابر شاکر، غلام حسین اور ارشد شریف کے یہ جو سورسز تھے ان سے پوچھا کہ بھئی آپ اس چیز کو ثابت کریں جو ایلیگیشنز آپ نے لگائے ہیں، تو وہ اس چیز کو ثابت نہیں کر پائے کیونکہ انہوں نے اپنے پروگرام میں TRP کے لیے یہ سب الزامات لگائے تھے۔ یہ میں ثبوت کے ساتھ آپ کو بتا رہی ہوں کیونکہ اگر میں ویسے آپ لوگوں سے بات کرتی تو آپ لوگ کبھی بھی اس بات کا یقین نہیں کرتے۔ تو اب فائنلی جناب عالی کیا ہوا کہ ARY کو اپنی جو ہے نا وہ پڑ گئی، اور اس کے بعد فائنلی ARY نے کیا کیا کہ اپنا ایک نیا چینل لانچ کیا ہے جس کا نام انہوں نے رکھا ہے جی نیو ویژن ٹی وی، جو کہ سپورٹس کا آئی تھنک چینل ہے، اور وہاں پر انہوں نے آ کر معافی مانگی۔ پھر ارشد شریف کے پروگرام میں بھی ARY نے معافی مانگی، اور معافی میں انہوں نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا تکلیف، پریشانی اور شرمندگی پر اسحاق ڈار سے غیر مشروط معذرت اور معافی مانگتے ہیں، اور ان کی بدنامی جو انہوں نے کی یعنی ARY والوں نے، انہوں نے کہا کہ اس بدنامی پہ بھی ہم مناسب ہرجانہ ادا کریں گے، یعنی ARY ادا کرے گا۔ اور ساتھ انہوں نے کہا کہ جو قانونی اخراجات ہوئے ہیں اسحاق ڈار کی طرف سے بھی، یعنی کہ جو انہوں نے کیس کرنے کے جو ان کے اخراجات ہوئے ہیں، ان تمام اخراجات کو برداشت کرنے کو بھی ہم تیار ہیں۔ اور اس کے بعد پھر اسحاق ڈار کے جو بیٹے ہیں علی ڈار، انہوں نے یہ کلپ بھی جو ہے وہ جگہ جگہ پر سوشل میڈیا پر بھی اور ٹویٹر پہ بھی شیئر کیا، جس میں انہوں نے ARY کی تاریخی جو بے عزتی ہے اس کو شیئر کیا کہ کس طرح سے ARY جو ہے انہوں نے لگائے ہوئے ایلیگیشنز پر نہ صرف معافی مانگی بلکہ قانونی اخراجات برداشت کرنے کی بھی بات کی۔ حالانکہ ہوتا یہ ہے کہ یہ جو اینکر پرسنز ہیں یہ ٹیلی ویژن پہ آ کر بیٹھ کر بڑی بڑی بھڑکے مار دیتے ہیں، الزامات لگا دیتے ہیں، ان کو ثابت نہیں کر سکتے، لیکن یہ ہرجانہ اب کس کو پڑ گیا ہے؟ یہ تو پڑا ہے ARY کو، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ اس کی وجہ سے یہ جو 3 افراد ہیں، ارشد شریف ہیں، صابر شاکر ہیں اور یہ جو دوسرے صاحب ہیں غلام حسین، ان کے اوپر بڑی شامت آئی ہوئی ہے، ان کی ریپو بڑی خراب ہوئی ہے کیونکہ چینل نہیں چاہتا کہ آئے روز وہ اس طرح کے کیسز میں پھنسے۔ اچھا، اب دوسری خبر آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ دھرنے میں پوری قوم کی بیٹیوں کو نچوانے والے DJ بٹ جو خود کو عمران خان کا ٹائیگر کہتے ہیں، آخرکار وہ عمران خان کے اوپر ہی پھٹ پڑے ہیں۔ انہوں نے عمران خان کے بارے میں جو باتیں کی ہیں وہ میں آپ کو بتاتی چلوں کہ سب سے پہلے انہوں نے کہا ہے عمران خان کے اوپر الزام لگاتے ہوئے کہ جو ساؤنڈ سسٹم جس پہ پوری قوم کی بچیاں ناچی تھیں، وہ ساؤنڈ سسٹم کے بارے میں انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان نے مجھ سے جو وعدہ کیا تھا جتنے پیسے دینے کا، اس میں سے کوئی پیسہ مجھے نہیں دیا گیا۔ آگے مزید الزام لگاتے ہوئے وہ کہتے ہیں کہ یہ الزام نمبر 1 ہے۔ الزام نمبر 2 جناب یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ بعد میں عمران خان نے مجھ سے یہ کہہ کر پیسے معاف کروائے اور کہا کہ پہلے والے جو پیسے ہیں، یعنی کہ جتنا جتنا ناچے ہیں سب لوگ اور جتنے جتنے دن کے لیے ناچے ہیں، وہ سب ساؤنڈ سسٹم کے جو پیسے ہیں ان کو آپ چھوڑ دیں اور اب آپ مزید ہمارے ساتھ آگے چلیں اور آگے کی بات کریں۔ جس پہ کہ وہ کہتے ہیں کہ میں بہت پریشان ہوا، میں کچھ کہہ تو سکتا نہیں تھا کیونکہ عمران خان سے پنگا کون لے۔ مزید جو الزام اگلا لگاتے ہیں، الزام نمبر 3، وہ یہ لگاتے ہیں کہ 23 جولائی 2015 کو نہ صرف DJ بٹ کہتے ہیں کہ میرے پیسے عمران خان کھا گئے، بلکہ وہ کہتے ہیں کہ 500 دیگر وینڈرز کے پیسے بھی وہ کھا گئے، اور سب کو انہوں نے یہی کہا کہ پچھلے والے پیسے معاف کرو اور آگے چلنے کی بات کرو۔ اچھا، پھر الزام نمبر 4 وہ لگاتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ عمران خان کی گورنمنٹ میں اتنی زیادہ مہنگائی ہو گئی ہے کہ DJ بٹ کہتے ہیں کہ پہلے ان کے پاس گاڑی ہوا کرتی تھی لیکن اب انہوں نے اپنی گاڑی بیچ دی ہے اور انہوں نے موٹر سائیکل خرید لی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ وہ عمران خان کو اس چیز کا کریڈٹ دیتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ عمران خان خود کہا کرتے تھے کہ سادگی کو اپناؤ، ہم نے سادگی کو اپنا لیا ہے۔ پہلے گاڑی میں 2000 کا پیٹرول ڈلتا تھا پھر ہی کئی ڈیسٹینیشن پہ پہنچتے تھے،
अब मैं बाइक पे जाता हूँ तो 500 का पेट्रोल खर्च होता है, तो चलो मेरे पास 1,500 की पहले बचत हो जाया करती थी, लेकिन अब पेट्रोल भी इतना महंगा हो गया है कि वो 1,500 की बचत भी जो है वो नहीं रहती। उसके बाद वो आगे बढ़ते हुए मज़ीद इल्ज़ामात लगाते हैं और वो कहते हैं कि जब पिछली गवर्नमेंट थी यानी कि नून लीग की गवर्नमेंट थी, उस वक्त जो है 190 रुपये का जो किलो घी है वो मिला करता था, लेकिन अब 360 रुपये का मिलता है। और वो कहते हैं कि मुझे इस कदर सुबकी का सामना करना पड़ता है, जब मैं लोगों में जाता हूँ तो लोग मेरा बहुत ज़्यादा मजाक उड़ाते हैं। और वो कहते हैं कि लोग मुझे ताना देते हैं। और क्या कहते हैं, ये मैंने लिखा है जनाब उनके अल्फाज, वो कहते हैं कि लोग मुझसे पूछते हैं कि हाँ भाई बताओ कैसी लगी तब्दीली। आज मुझे वो याद आ गए जनाब, वो बॉलीवुड के जो विलन थे ना, जो कहते होते थे कि हाँ भाई कैसी लगी तब्दीली। तो साथ ही वो कहते हैं कि वो इमरान खान को बोलते हैं कि इतना सब कुछ हो जाने के बावजूद भी मैं इमरान खान का टाइगर ज़रूर हूँ, लेकिन इस टाइगर को अब लोग ज़िंदा नहीं रहने दे रहे। लोग जो हैं वो बहुत ज़्यादा बातें सुना रहे हैं, लोग कह रहे हैं कैसी लगी तब्दीली और मज़ा आया। और वो फिर साथ में ये भी कहते हैं कि गाड़ी बेचकर मैं मोटरसाइकिल पर आया, लेकिन जिस तरह से महंगाई बढ़ रही है मुझे ये लगता है कि आगे फिर हम साइकिल पे आ जाएंगे। और फिर वो कहते हैं कि अगर हम साइकिल पर आ गए तो इमरान खान का दिफा हम नहीं कर पाएंगे। तो जनाब आज का वीडियो आपको कड़वा ज़रूर लग सकता है, कुसैला ज़रूर लग सकता है, मगर मैंने विद प्रूफ आपसे बात की है, क्योंकि ये बातें जो मैंने इल्ज़ामात और एलिगेशंस बताई ये मेरे एलिगेशंस नहीं है, मेरी पसंद या नापसंद नहीं है, बल्कि डीजे बट की खुद की बातें हैं। और इस हाक डाल के बारे में भी आप ये नहीं कह सकते कि मैंने उनको सपोर्ट किया है, क्योंकि ये लंदन हाई कोर्ट का फैसला है और ARY वाले इसको साबित नहीं कर पाए। तो उम्मीद करती हूँ कि आज का वीडियो और मेरी रिसर्च आपको पसंद आई होगी। सच को बर्दाश्त करना सीखिए, सच के साथ जिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।